बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह अल-शुरा की आयत नंबर 52 से शुरू कर रहे हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं व औहैना इला मूसा अन असरे बेइबादी इन्नकुम मुत्तबऊन। इसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? अल्लाह फरमा रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजिए और कहा कि मेरे बंदों को लेकर निकल जाओ, फिर वो फिरौने जो है आप लोगों का पीछा करेंगे, क्योंकि उन्होंने तो उन्हें गुलाम बना रखा था ना, तो वो ज़रूर पीछा करेंगे तुम्हारा। अब गुलामों को वो इतने आसानी से छोड़ने वाले तो नहीं थे ना। अरसला फिर रवाना किए फिरौन ने फिल्मदायने हाशरीन, और तमाम फिरौन जो थे फिरौन थे उन्होंने नकीब भेजे तमाम शहरों में। कि फ़ौरन आ जाओ और आके इनका पीछा करो। बड़ा लश्कर बहुत बड़ा तैयार कर लिया उसने। इन्ना उलाए ला शिरज़मातुन कलीलून। फिरौन ने कहा कि बेशक ये तो थोड़ी सी जमात है, यानी बनी इसराइल थोड़ी सी जमात है और ये हमें गुस्सा दिला रही है। वो इन्नहुम लाना लागाइजून, और वो हमें गुस्सा दिला रहे हैं, हालांकि ये थोड़े से हैं, हमसे पंगा ले रहे हैं। वो इन्ना ला जमीउन हाज़िरून, और हम तो एक बहुत बड़ी जमात हैं और हम जंग के साज़ो सामान से लेस भी हैं। फिर भी डरे हमसे और भाग गए यहाँ से। फ़अख़रजनाहुम मिन जन्नतिन व अयून। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने उन्हें निकाल दिया। कहाँ से निकाल दिया? मिन जन्नतिन, बागात में से, यानी उनके बहुत बागात है, बहुत अमीर व कबीर कौम थी, उन सब से निकाल दिया। वह अयून, और चश्मों से भी निकाल दिया, यानी उन लोगों को निस्तो नबूद कर दिया। वह कनूज़िम हुआ मुकामिन करीम, और ख़जाने भी उनके जो थे इतने करोड़ों के हिसाब से ख़जाने थे, ढेरों के ढेर, उन सब से हमने उन्हें फ़र्क कर दिया। और नफीस मकानात जो उन्होंने बड़ी मेहनत से बनाए थे, वो सब कुछ हमने उनसे छीन लिया, यानी कि अल्लाह ताला ने उनको डुबो दिया। कहने का ये मतलब है। कज़ालिका व औरसना बनी इसराइल, फिर हमने क्या किया, और बनी इसराइल फतह याब हो गए तो फिर हमने उनको इन सब चीज़ों का वारिस बना दिया। ये जो इनसे छीनी गई थी ना, ये ख़त्म हो गए। अब उनकी जो चीज़ें हैं वो उनके अल्लाह ताला ने उनके हवाले कर दी, बनी इसराइल के। अतबऊहुम मुशरिकीन, तो ये जो सुबह के वक्त रात को वो उन्हें हुक्म हुआ ना चलने का, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कि अपनी कौम को लेकर निकल जाओ और तुम्हारा वो पीछा करेंगे। फिर सुबह को उन्होंने पीछा किया। फलम्मा तराल जम आने काला साहब मूसा इन्ना ला मुदरकून। फिर जब उन्होंने सामने देखे ना, वो मुड़ के देखा तो दोनों जमातें आमने सामने हो गई। एक तरफ बनी इसराइल थे, दूसरी तरफ फ़िरौन वाले थे। तो अब ये जो बनी इसराइल थे ना, ये सब डर गए कि अब तो हम पकड़े गए, अब क्या होगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हरगिज़ नहीं, मेरा परवरदिगार मेरे साथ है, वो मुझे रास्ता दिखाएगा। काला
کلا ہرگز نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں. انما یا ربی، بے شک ہمارے ساتھ ہے ہمارا رب، سایہدین، اور وہ ہمیں ضرور راستہ دکھائے گا. فأوحینا الی موسیٰ، پھر اللہ تعالیٰ نے اسی وقت وحی کے ذریعے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مطلع کیا کہ آپ ان اضرب بعصاک البحر، کہ اب اس میں دریا میں نا اپنا جو عصا ہے نا اس کو مارو، پانی کے اوپر مارو لاٹھی کو. جب انہوں نے مارا، فن فلکم فاکان کل فرق کالطود العظیم، کالطود العظیم، تو پھر کیا ہوا، تو وہ پانی جو ہے وہ پھٹ گیا. ایک طرف کا پانی ایک طرف رہ گیا، وہیں جم گیا، دوسری طرف کا دوسری طرف، اور وہ پانی ایسے ہو گیا جیسے کہ کوئی پہاڑ ہو، ایک طرف پہاڑ دوسری طرف پہاڑ، بیچ میں راستہ، خشک راستہ اللہ نے بنا دیا. وہ پہاڑ پانی تھا لیکن وہ پہاڑ کی شکل دے دی اللہ تعالیٰ نے اسے. فَأَزْلَفْنَا ثُمَّ آخِرِينَ، پھر کیا ہوا، وہاں دوسروں کو ہم نے قریب کر دیا. وَأَنْجَيْنَا مُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ، ہم نے بچا لیا، پار کر گئے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو تھے سب کے سب دریا کو پار کر کے ان کو بچا لیا اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ فرما رہے وَأَنْجَيْنَا، ہم نے نجات دی موسیٰ وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ، موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ جو تھے نا سب کے سب کو ہم نے نجات دے دی. ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخِرِينَ، اور دوسروں کو ہم نے ڈبو دیا، فرعون کی قوم جو تھی ان کو ڈبو دیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَاتٍ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، لیکن اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، بے شک تیرا رب بڑا زبردست ہے اور رحم فرمانے والا ہے. یہ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ کا رب بڑا مہربان ہے، غالب ہے، رحیم ہے. وہ پچھلی کہانی سنا کے نا تو اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہی ہو رہا ہے، کوئی بات نہیں، یہ بھی آخر کار شکست کھائیں گے اور نیست و نابود ہو جائیں گے. وَاتْلُو، اور پڑھ کر سنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ پڑھ کر سنائیے گا علیہم نبأ ابراہیم، وہ قصہ جو تھا موسیٰ علیہ السلام کا وہ ختم ہو کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اب آگے کیا ہے، ابراہیم علیہ السلام کا قصہ شروع کر دیا. تو اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ان لوگوں کو پڑھ کر سنائیے گا، یعنی عرب والوں کو، مکہ والوں کو سنائیے گا. اس کالا لے ابھی ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، وہ قوم ہو، اور اپنے قوم سے، ما تعبدون، تم کس چیز کی بات کرتے ہو. قالوا نعبد اصناما، انہوں نے کہا کہ ہم تو عبادت کرتے ہیں بتوں کی. فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ، ہم تو اس پر بیٹھے رہتے ہیں، ہر وقت مجاور بن کر ان کی پوجا میں لگے رہتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، کالا، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، حل یسمعونکم، کیا وہ تمہاری باتوں کو سنتے ہیں، جو تم کہتے ہو نا، کیا وہ اس کو سنتے ہیں. اور تدعون اذ تدعون، کالا حل یسمعونکم اذ تدعون، کہ جب تم انہیں بلاتے ہو یا ان سے کوئی دعا مانگتے ہو، کیا تو تمہاری باتوں کو سنتے ہیں. اور ینفعونکم اور یضرون، کیا تم کو کوئی فائدہ دیتے ہیں یا نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں تمہیں. ان میں اتنی پاور ہے، طاقت ہے کہ وہ تمہیں فائدہ دیں یا نقصان پہنچائیں. کچھ تو کرتے ہوں گے نا، تو ہمیں بتائیے کیا کرتے ہیں وہ. تو انہوں نے آگے سے کہا، قالوا بل وجدنا آباءنا کذلک یفعلون، ہم نے تو اپنے باپ دادا کو اسی طرح کرتے پایا تھا، اس لیے ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں. یعنی کہ یہ تو ہمیں کوئی نفع نقصان نہیں دے سکتے، بلکہ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے. لکیر کے فقیر ہیں.
کالا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا افرأیتم ما کنتم تعبدون، کیا دیکھا تم نے کہ جن کو تم پکار رہے ہو تم پکار رہے ہو وآباؤکم اقدمون، تمہارے پہلے والے باپ دادا نے جن کو پکارا تھا، فإنہم عدو لی الا رب العالمین، بے شک یہ سب میرے دشمن ہیں، وہ میرے دشمن ہیں مگر رب العالمین کے علاوہ رب العالمین میرا دوست ہے۔ الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی مجھے ہدایت دیتا ہے یا راستہ دکھاتا ہے۔ والذی هو یطعمنی ویسقین، اور وہ مجھے کھانا کھلاتا ہے جب مجھے بھوک لگتی ہے اور جب وہ مجھے پانی بھی پلاتا ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں، فَهُوَ یشفین، تو وہ مجھے بیماری سے شفا بھی دیتا ہے۔ وَالَّذِي یُمِیتُنِی ثُمَّ یحیین، اور وہی ہے جو مجھے جب میں مر جاؤں گا اس کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا، وہی مجھے مارے گا اور وہی مجھے دوبارہ سے زندہ کرے گا۔ جزاک اللہ۔ والذی اطمع، اور وہ جس سے میں امید رکھتا ہوں، میں اللہ ہی سے امید رکھتا ہوں، یغفر لی، کہ بخش دے گا خطیئاتی، میری خطاؤں کو، یوم الدین، روز قیامت، میں اسی سے امید رکھتا ہوں کہ روز قیامت وہ میری خطائیں، میری غلطیاں، میرے گناہ سب معاف فرما دے گا۔ رب حبلی حکم و الحقنی بالصالحین، تو اب یہ دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اے میرے رب، حبلی، عطا کر مجھے، کیا عطا کر؟ علم و دانش، حکمت، الحقنی، اور شامل کر دے مجھے بالصالحین، نیک لوگوں میں۔ یہ دعا مانگی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے، وَاجْعَل لِّي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اور میرا ذکر خیر میرا یا نیک ذکر میرا پچھلے لوگوں میں جاری رکھنا، یعنی جب تک دنیا رہے گی میرا ذکر خیر دنیا میں جاری رہے، یہ تیرے فضل و کرم ہی سے ہوگا۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے جو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کی تھی۔ آیت نمبر 83 سے 84 تک۔ وَاجْعَلْنِی مِنْ وَرَثَۃِ جنۃ النعیم، اور مجھے بنا دے جنت کے وارثوں میں، بلکہ 84 تک دعا ہے، 84 بھی نہیں، 88 تک۔ اب ان کی دعا ہم نے دوبارہ سے پڑھ لیتے ہیں۔ رب حبلی حکما و الحقنی بالصالحین واجعل لی لسان صدق فی الآخرین واجعلنی من ورثۃ جنۃ النعیم فاغفر لی لأبی انہ کان من الضالین ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ینفع مال ولا بنون۔ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی کہ اللہ مجھے علم و دانش عطا فرما، نیکوکاروں میں شامل کر، پچھلے لوگوں میں میرا ذکر خیر جاری رکھنا، مجھے نعمت کی بہشت کے وارثوں میں کر دینا، اور میرے باپ کو بخش دینا کیونکہ وہ گمراہوں میں سے ہے، اور مجھے روز قیامت رسوا نہ کرنا۔ تو جس دن نہ مال کچھ فائدہ دے گا نہ بیٹے فائدہ دیں گے، اس دن مجھے رسوا نہ کرنا۔ الا من آت اللہ قلب سلیم، مگر جو آئے گا اللہ کے پاس نیک دل لے کر، پاک دل لے کر آئے گا، تو وہ بچ جائے گا آفت سے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اور پرہیزگاروں کے سامنے جنت لائی جائے گی۔ وَبُرِزَتِ الجحیم للغاوین، اور دوزخ جو ہے وہ گمراہوں کے سامنے لائی جائے گی۔ وَقِیلَ لَهُمْ
ऐना मा कुंतुम ताबदून, और उनसे कहा जाएगा कि कहाँ हैं वो जो जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे, अब वो कहाँ सब भाग गए हैं। वकील लहुम ऐना मा कुंतुम ताबदून मिन दूनिल्लाहि हल यंसुरूनकुम औ यंतासिरून, क्या वो तुम्हारी कुछ मदद कर सकते हैं या कोई बदला ले सकते हैं। यानी कि ये अल्लाह ताला उनसे पूछेगा। कुब के बूफीहा, फिर वो ऊंधे मुंह डाल दिए जाएंगे, फीहा उसमें किसमें, जहन्नम में। ये जहन्नम में वो ऊंधे मुंह डाल दिए जाएंगे, हम वगून, वो भी और गुमराह लोग भी। यानी उनके जो ये बनाए हुए थे ना अल्लाह, वो भी ऊंधे मुंह डाल दिए जाएंगे जहन्नम में, और उसके साथ साथ गुमराह लोग भी डाल दिए जाएंगे। वह जुनूद इब्लीस अजमऊन, और इब्लीस के लश्कर सब के सब उसमें ऊंधे मुंह डाल दिए जाएंगे। कालू, वो कहेंगे वह हम फीहा यख्तासिमून, जबकि वो उसमें आपस में झगड़ा कर रहे होंगे। तल्लाह इनको नलाफी दलाल मुबीन, वो कहेंगे अल्लाह की कसम हम तो खुद ही सरी गुमराही में पड़े हुए थे। इज़्नो सव्वीकुम बे रब्बिल आलमीन, हम रब्बुल आलमीन के बराबर इन अपने बुतों को ठहराते थे। उमा आदलना लिल मुजरिमीन, और मुजरिमों ने हमको गुमराह किया। फमा लना मिन शाफीन, और अब हमारे लिए कोई भी सिफारिश करने वाला नहीं है। वला सदीकिन हमीम, ना कोई हमारा मतलब जिगरी दोस्त है, सब दुश्मन हो गए हैं। वलो अन्ना लना करतन फनकूना मिनल मोमिनीन, अगर हमें दोबारा दुनिया में जाना होगा तो हम, काश हमें दुनिया में जाना हो दोबारा से, तो हम क्या हो जाएंगे, मोमन बन जाएंगे, तो हम मोमनों में से हो जाएंगे। अब उन्हें याद आ रहा सब कुछ कि हम जो भी कर रहे थे गलत कर रहे थे, अगर अब हम दुनिया में अल्लाह ताला भेजने का मौका दे तो हम ज़रूर मोमन बन जाएंगे। इन फी ज़ालिका लायात, बेशक इसमें निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मोमिनीन, और अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। वैन रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक तुम्हारा परवरदिगार गालिब और मेहरबान है। कज़्ज़बत कौम नूहिल मुरसलीन, तो कौम नूह ने पैगम्बरों को झुटलाया। इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम, जब कहा उनके भाई ने, अला तत्तकून, क्या तुम नहीं डरते, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बेशक मैं तो तुम्हारे लिए रसूल हूँ अमानतदार। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बता रहे थे वो ख़त्म होगी बात। अब अल्लाह ताला ने कौम नूह की तरफ अपना सिलसिला कलाम जारी कर दिया। तो कौम नूह इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम, जब कहा उनसे उनके भाई ने, नूहुन, उनके भाई कौन थे, नूह, यानी कि अपनी कौम के जो लोग थे वो एक दूसरे को भाई ही पुकारते थे। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, नूह अलैहिस्सलाम से कहा उन लोगों ने, अला तत्तकून, क्या नहीं तुम डरते, इज़ क़ाल लहुम, जब कहा उनको उनके भाई नूह ने, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम क्यों नहीं डरते अल्लाह से, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बेशक मैं अल्लाह ही की तरफ से रसूल बनाकर तुम्हारे लिए भेजा गया हूँ। फत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, आतिऊन, और मेरी इताअत करो। ये नूह अलैहिस्सलाम पैगाम दे रहे हैं, पैगाम सबका एक ही है, सब पैगम्बरों का,
वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजर, और मैं तुमसे कोई भी अजर नहीं मांगता इस पर। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा अजर तो अल्लाह ही के ज़िम्मे है। फत्तकुल्लाह व आतिऊन, बस तुम डरो अल्लाह से और मेरी अताअत करो। कालू अनुमिनु लका वत्तबअका अर्ज़लून, उन्होंने कहा, उनकी कौम ने क्या कहा, अनुमिनु, क्या हम ईमान लाए तुम पर, लका तुम पर, हम तुम पर ईमान लाएं, वत्तबअका, और तेरी तो पैरवी करते हैं, अल अर्ज़लून, रुज़ील किस्म के लोग, यानी कमी कमीने जो काम करते हैं, एक उनके मतहत होते हैं, जैसे हमारे मतहत हैं जो भी लोग हमारे काम करते हैं, फसलों में भी घरों में भी, तो वो वैसे लोग जो है तो आपकी पैरवी कर रहे हैं, तो हम क्यों आपके पैरोकार बने। हम तो उन लोगों के साथ बैठना भी पसंद नहीं करते। तो आगे से पैगम्बर ने क्या कहा, काला वमा इल्मी बिमा काम यामलून, मुझे तो इसका इल्म नहीं कि वो क्या काम करते हैं, वो जो भी करते हैं उसका हिसाब उनके ज़िम्मे। इन्ना हिसाबुहुम, बेशक उनका हिसाब, इल्ला अला, उन पर है, इल्ला अला रब्बी लो तशउरून, उनका हिसाब माल का हिसाब किताब तो अल्लाह के ही ज़िम्मे है ना, अल्लाह ने रखा हुआ उनके माल का हिसाब किताब। और अगर तुम समझो तो ये बड़ी बात है। आना बेतारे दिल मोमिन, और मैं इन मोमिनों को अपने से अलग नहीं कर सकता। ये अल्लाह पर ईमान लाए हैं, मैं इनको कैसे निकाल दूँ। मैं तो सिर्फ खोल खोल कर नसीहत करने वाला हूँ। इन्ना आना इल्ला नज़ीर मुबीन, मैं सिर्फ खोल खोल कर नसीहत बयान करता हूँ, किसी की मर्ज़ी है ईमान लाए या ना लाए, मैं तुम्हारे ऊपर कोई ज़बरदस्ती नहीं करता। तो उन्होंने आगे से क्या कहा, कौम ने क्या कहा, कालू, कौम ने कहा, लम तंता है, अगर तू बाज ना आया, या नूह ऐ नूह, अगर तू बाज ना आया, ला तकुनन्ना मिनल मरजुमीन, तो क्या करेंगे हम तुझे संसार कर देंगे, पत्थर मार मार के तुम्हारा खात्मा कर देंगे, मरजुमीन, संसार कर देंगे। काला रब्बे इन्ना कौमी कज़बून, तो फिर उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ताला, मेरी कौम ने मुझे झुटला दिया है, फ़फ्तह बैनी व बैनहुम, कि बस तू फैसला कर दे मेरे और उनके दरमियान, फतहन, खुला फैसला कर दे, व नज्जनी, और मुझे निजात दे दे, मिम्मा या मिनल मोमिनीन, मुझे निजात दे दे और जो मेरे साथ लोग हैं उनको भी निजात दे दे, मोमिन लोग जो हैं उनको भी बचा ले। ये दुआ की उन्होंने। तो वअनजैनाहु, फिर हमने उन्हें बचा लिया, निजात दे दी उस कौम से। अम्माहु फिल फुल्के मशहून, एक भरी हुई कश्ती में सवार करा के उनको बचा लिया। सुम्मा गरकना बादुल बाकिन, फिर हमने गरक किया इसके बाद बाकी लोगों को, बाकियों को गरक कर दिया और उन्हें बचा लिया। इन फी ज़ालिका लायात, बेशक इसमें निशानियाँ हैं, वम्मा काना अक्सरुहुम मोमिनीन, और अक्सर उनमें से ईमान लाने वाले नहीं हैं। व इन रब्बका लाहु वल अज़ीज़ुर रहीम, बेशक आपका रब ज़बरदस्त या गालिब और रहम फरमाने वाला है, ज़बरदस्त है, गालिब है, रहम फरमाने वाला है। जज़ाकल्लाह, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी कल करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका
حمید مجید ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار آمین ثم آمین۔ آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔